का था हर लम्हा इब्तिदा, आंखों से थे कतार के दर्जे भी आश्कार, नजरें अदूबा और हर आहट से होशियार, खैमों के गिर्द फिरते थे उठकर वो बार बार, खैमों के गिर्द फिरते थे उठकर वो बार बार, बैठे के लश्कर को साफ करने का बीड़ा उठाते थे, अंसार व सदा के जिगर भी बढ़ाते थे, अंसार व सदा जिगर भी बढ़ाते थे। इस रात ने ही जानिसार ऐसे दिखाए थे, एक दूसरे को देते थे मुझदे जो मौत के, एक दूसरे को देते थे मुझदे जो मौत के, अल्लाह करबला तेरी माओं के हौसले, अल्लाह करबला तेरी माओं के हौसले, बेटों को यूं वफा के तकाजे बता दिए, बेटों को यूं वफा के तकाजे बता दिए कि सर्दे के रंग में करना हिफाजत हुसैन की, देगी हयात दायमी नुसरत हुसैन की, देगी हयात दायमी नुसरत हुसैन की। क्या क्या जिंदगी है और है क्या मौत की लगन, ये राज जानते थे सभी शहर के सब शिकन, रश्के चमन था खुशबुए ईसार से वो बन, किस औज पर थी अहले वफा की ये अंजुमन, किस औज पर थी अहले वफा की ये अंजुमन, शब्बीर ने चराग बुझाकर दिखा दिया, किस औज पर थी अहले वफा की ये अंजुमन, शब्बीर ने चराग बुझाकर दिखा दिया, अंसार ऐसे होते हैं सबको बता दिया, अंसार ऐसे होते हैं सबको बता दिया, शब्बीर ने चराग बुझाकर दिखा दिया, अंसार ऐसे होते हैं सबको बता दिया। आसार जब सहर की फलक पर हुए आया, हम शक्ल मुस्तफा से ये बोले शहे जमा, ऐ माहरू ऐ गुंचा दहन ऐ हमारी जान, दे दो हमारे नाना के लहजे में तुम अज़ान, ऐ माहरू ऐ गुंचा दहन ऐ हमारी जान, दे दो हमारे नाना के लहजे में तुम अज़ान, कानों में हुर के जानी सदा की सदा गई, पैकर में उसके रोशनी ईमान की आ गई, पैकर में उसके रोशनी ईमान की आ गई। यहाँ से मालूम है कि जाबाज हुर ने छोड़ दी वो फौज बदसियत, जाबाज हुर ने छोड़ दी वो फौज बदसियत और चल दिया बजानिबे सुल्तान रहबर, शर्मिंदगी के बार से उठती नकती नजर, आजाद होके आया था हाथों को बांध कर, आजाद होके आया था हाथों को बांध कर, शब्बीर ने इशारा किया अपने भाई को, अब्बास नामदार चले पेशवाई, सरहुर ने अपना शाह के कदमों पर रख दिया, बोला माफ कीजिए मौला मेरी खता, दिल से लगा के उसको ये शब्बीर ने कहा, ऊंचा है दो जहान में अब तेरा मर्तबा, ऊंचा है दो जहान में अब तेरा मर्तबा, बैठे मैंने किया मुआफ मेरे रब ने भी तुझे, खुशनू दिए रसूल मुकर्रम मिली तुझे, खुशनू दिए रसूल मुकर्रम मिली तुझे, ली उसने फिर हुसैन से मैदान की रजा, रन में कमाल ऐसे दिखाए कि मरहबा, फिर उसने सैफ को आधा कर दिया, कहता था या हुसैन घोड़े से जब गिरा, जब निकला खुश नसीब का दानू शाम पर, कुर्बान हो गया वो जरी हक पनाह पर, एक एक करके हो गए अंसार सब शहीद, शब्बीर पर हुए थे खुश अखबार सब शहीद, पैकर पर के हो गए गमखार सब शहीद, हक पर हुए थे खुद के हकदार सब शहीद, वैसे नहीं हक पर हुए थे खुद के हकदार सब शहीद, शब्बीर उनके लाशें जो मैदान से लाते थे, अब्बास नामदार भी आंसू बहाते, अब्बास नामदार भी आंसू बहाते थे,
باقی تھے جانثاروں میں، اب صرف ہاشمی۔ بولا حسین سے اسد اللہ کا جری، مولا رضا غلام کو دے پہلے جنگ کی۔ فرمایا شہن بھائی نہ اجلت کرو ابھی، سنے گا، فرمایا شہن بھائی نہ اجلت کرو ابھی، قوت ہمارے دل کی ہو بہنوں کا حوصلہ، عباس تم ہو دشت میں پیاسوں کا حوصلہ، عباس تم ہو دشت میں پیاسوں کا حوصلہ، پہلے پائے وغا گئے زینب کے نوجہار، جعفر کی اتصال تھا ایک شہری جلال تھا، یادگار دونوں سیاروں کا وہ کتاب، لشکر کو ان کا سامنا جب ہو گیا محال، روباہ مارنے لگے شیروں کو گھیر کے، لاکھوں نے قتل کر دیا دونوں کو گھیر کے۔ پھر رن کو بحر جنگ گیا دل بڑے قسم، کاٹے تھے اس نے سینکڑوں آدھا کے تیز زنگ، ازرق جب آیا سامنے لے کر گراں بدن، انداز مقتدا سے کیا اس کو بھی دو تن، قاسم مگر جو زخموں سے بے حال ہو گیا، گھوڑوں سے اہل ظلم کے پامال ہو گیا۔ یہ شاہدہ دین کی بگڑی بنا دے اور لشکر دفاع کا اجل بن کے چھا دے، دشمن کو زور حیدری پھر سے دکھا دے، ام البنی کے 3 فیصد کام آ گئے۔ سنے گا، ام البنی کے 3 فیصد کام آ گئے، بے چین پھر سے غاٹی وبا کے لیے ملا، شہر کے قریب رن کی رضا کے لیے ملا، شہر کے قریب رن کی رضا کے لیے ملا۔ بولا علی کا شعر کہ مولا میں کیا کروں، جینے سے دل اکھڑ گیا، اب کیا دوا کروں، ارمان ہے کہ فوج عدو کو فنا کروں، گر ہو رضا تو فرض میں اپنا ادا کروں۔ کہتے تھے شاہدی میرے غمخوار ہو تمہیں، اس لشکر خدا کی علمدار، رو کر جری نے، رو کر کہا جری نے وہ لشکر کہاں، رو کر کہا جری نے وہ لشکر کہاں رہا، مولا جو صبح تک تھا وہ منظر کہاں رہا، اب قاسم حسن سا گلے تر کہاں رہا، لشکر میں اب سپاہی تو دکبر کہاں رہا، اکبر سے کم مجھ کو اجازت عطا کریں، اب نفس تنگی کرتا ہے راحت عطا کریں، اب نفس تنگی کرتا ہے راحت عطا کریں۔ اتنے میں التش کا جو خیمے سے چھوڑ دیا، تیزی سے سمت خیمہ علی کا جری بڑھا، ہو گیا، ہر ہاتھ میں تھا تو کو مشق خشک سکینہ نے لا کے دی، کہتی تھی تشنگی سے نکلتی ہے جان میری، ساتھ یہ اس سے پہلے تو مجھ پر پڑی نہ تھی، پھر دار دار رونے لگی شہتی داری، بچی کو گود میں لیے عباس آ گئے، شہر کے قریب لے کے نئی آس